अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सामीन गिरामी, नाज़िम नशरोशात ख़त्म नबूवत फ़ोरम मोहम्मद अहमद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामीन गिरामी, जैसा कि आपको पता है कि हम अपने यूट्यूब चैनल एंड ऑफ प्रॉफिटहुड पर मुख्तलिफ फितनों को एक्सपोज करते हैं, बिलखसूस अपने आप को अहमदी, लाहौरी, कादियानी, मिर्ज़ाई कहने वाला कल्ट जो कि इस्लाम के खिलाफ साजिशें करता रहता है, इन्हें एक्सपोज करते हैं। तो उसी ज़िमन में आज की हमारी ये वीडियो है कि मिर्ज़ा कादियानी किस फैमिली बैकग्राउंड से बिलोंग करता था, इसका बाप कौन था, ये किस खानदान से इसका ताल्लुक था। तो अपने मौजू की तरफ मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा यूट्यूब चैनल एंड ऑफ प्रॉफिटहुड इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ताकि जैसे ही हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो वो बर वक्त आप तक पहुंच जाए। तो सामीन गिरामी, जैसा कि आपको पता है, मिर्ज़ा कादियानी ऐसा एक ज़लीलुल फितरत इंसान था, बल्कि इसे इंसान कहना इंसानों की तौहीन है। एक ऐसा जानवर नुमा बंदा था जिसकी तकरीर व तहरीर में तजाद मिलता है, जिसके कोलो फेल में तजाद मिलता है। एक बात इसकी दूसरी बात से नहीं मिलती। जहां इसने जा बजा अपने मौक़िफ़ बदले, इस तरह इसने अपनी तहरीर में जा बजा अपने अब्बा जी बदले, जा बजा अपनी कौम बदली, जा बजा अपनी ज़ात बदली। बहरहाल इस जलीलुल फितरत इंसान की खबासत यहाँ भी ना रुक सकी। जब इससे पूछा गया कि तुम कौन हो, तो अपने बारे में रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 13 सफ़ा नंबर 162 पे लिखता है कि अब मेरे सवाने इस तरह पर है कि मेरा नाम ग़ुलाम अहमद, मेरे वालिद साहब का नाम ग़ुलाम मुर्तज़ा और दादा का नाम अता मोहम्मद और मेरे परदादा का नाम गुल मोहम्मद था। जैसा कि बयान किया गया है, हमारी कौम मुग़ल बरलास है। सामीन गिरामी, थोड़ी सी तवज्जो आपकी चाहिए। यहाँ पे मिर्ज़ा कादियानी कह रहा है कि मैं मुग़ल बरलास कौम से ताल्लुक़ रखता हूँ। चले जी आगे देखते हैं। आगे मिर्ज़ा कादियानी रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 15 सफ़ा नंबर 273 पे लिख रहा है कि हमारे ख़ानदान की कौमियत ज़ाहिर है, और वो ये है कि वो कौम के बरलास मुग़ल है। दो जगह पे उसने कह दिया कि मेरा ताल्लुक मुग़ल बरलास कौम से है। आगे देखें जी मिर्ज़ा कादियानी क्या लिख रहा है। ले जी, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 22 सफ़ा नंबर 209 मिर्ज़ा कादियानी लिख रहा है, इससे मतलब है कि इस ख़ानदान में तुर्क, मतलब अपने ख़ानदान के बारे में कह रहा है कि इससे मतलब है कि इस ख़ानदान में तुर्क का खून मिला होगा। लो जी, पहले मुग़ल था, अब तुर्क हो गया जी, तुर्क हो गया। आगे देखिए जी क्या लिख रहा है। हमारा ख़ानदान जो अपनी शोहरत के लिहाज से मुग़लिया ख़ानदान कहलाता है, ले मुग़लिया ख़ानदान भी कहलाता है और तुर्कों का खून भी मिला हुआ है। आगे देखें, इस पेशगोई का मिसदाक है, क्योंकि अगरचे सच वही है कि जो खुदा ने फरमाया कि ये ख़ानदान फारसियुल असल है, मगर ये तो यकीनी और मशहूद व महसूस है कि अक्सर माएँ और दादियाँ हमारी मुग़लिया ख़ानदान से हैं और वो सीनियुल असल यानी चीन की रहने वाली हैं। ले जी, इतना जलील बंदा कि जिसने अपने ख़ानदान की तारीख़ ही बदल दी। सबसे पहले कहा कि मैं मुग़ल बरलास हूँ, फिर कह दिया जी मैं तुर्क हूँ, तुर्कों का खून मिला हुआ है, फिर आगे फिर कह दिया जी मुग़ल कहलाने वाले हैं, फिर आगे फ़ारसी बन गया, फ़ारसियुल नस्ल हो गया। उसके बाद कह दिया जी हमारी दादियाँ नानियाँ मुग़लिया ख़ानदान से थी, उसके बाद चीनी बन गए। जिस तरह इसने अम्बिया के माजून मुरक्कब होने का दावा किया, इसी तरह जा बजाय अपना ख़ानदान, अपनी नस्ल भी बदलता रहा। आगे देखें जी क्या लिखता है मिर्ज़ा कादियानी रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 21 सफ़ा नंबर 363 लिखता है, मैं बाप के लिहाज से कौम का मुग़ल हूँ, मगर बाज़ दादियाँ मेरी सादात थीं। लो जी, यहाँ पे अब सैयद भी बन गया। पहले मुग़ल था, मुग़ल के बाद तुर्क हुआ, तुर्क के बाद फ़ारसी हुआ, फ़ारसी के बाद फिर मुग़ल बना, फिर मुग़ल बनने के बाद चीनी बन गया। लो अब सादात सैयद बन गया। और लानत तेरे पे, और तू तो अपने बाप बदलता रहा, बगैरत इंसान, और दावा तेरा नबूवत का है, ऐसा ज़लीलुल फितरत इंसान। आगे देखिए क्या लिखता है। रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 22 सफ़ा नंबर 81 लिखता है, इस आजिज़ का ख़ानदान दरअसल फ़ारसी है। ले फिर वही फ़ारसी वाले दौरे से पढ़ गए। कहता है इस आजिज़ का ख़ानदान दरअसल फ़ारसी है, ना मुग़लिया, ना मालूम किसी गलती से मुग़लिया ख़ानदान के साथ मशहूर हो गया। लो जी, कर लो कमाइयाँ। पहले कहता है जी मैं मुग़लिया हूँ, फिर कहता है मैं तुर्क हूँ, फिर याद आ गया नहीं मैं तो मुग़ल हूँ, फिर याद आया जी मैं फ़ारसी हूँ, फिर याद आया नहीं गलती हो गई मैं तो चीनी हूँ। 2 सफ़े गुजरे, आगे लिख दिया नहीं जी मेरा ताल्लुक तो सादात सैयद ख़ानदान से है।
اب پھر آ کے کہہ رہا ہے لوگوں کو غلطی لگ گئی ہے، میں تو دراصل فارسی ہوں۔ چلے جی، یہاں بھی مرزا صاحب نے بریک نہیں لگائی، آگے چلتے ہیں، کیسی فنی باتیں کرتے ہیں۔ مرزا قادیانی اپنی کتاب روحانی خزائن جلد 15 صفحہ نمبر 286 پہ لکھتا ہے، میں اپنے خاندان کی نسبت کئی دفعہ لکھ چکا ہوں کہ وہ ایک شاہی خاندان ہے اور بنی فارس اور بنی فاطمہ کے خون سے ایک معجون مرکب ہے۔ لو، یہاں بھی وہی بغیرتی لگا دی، جس طرح اس نے پہلے کہا تھا کہ میں انبیاء میں نبی ہود بھی ہوں، ابراہیم بھی ہوں، اسحاق بھی ہوں، نوح بھی ہوں، میں انبیاء کا معجون مرکب ہوں، اب کہہ دیا میرا خاندان بھی معجون مرکب ہے۔ یہ ایسا ذلیل الفطرت بندہ کہ جسے یہ نہیں پتا کہ یہ مرد ہے یا عورت ہے یا ہجڑا ہے، جسے یہ نہیں پتا کہ یہ مغل خاندان سے ہے، ترک خاندان سے ہے، فارسی النسل ہے یا چینی ہے یا سید ہے، اور یہ بندہ جو ساری زندگی اسی کشمکش کا شکار ہے کہ میرا خاندان کون سا اور اسے وہی نہیں پتا چل رہا، اور وہ کرتے نبوت کا دعویٰ، اور حیرت ہوتی ہے ان جیسے جاہلوں کی عقل پر کہ جو اسے نبی مان لیتے ہیں۔ سوچو قادیانی، سوچو، مرزا قادیانی ایک مینٹل کیس تھا، وہ سائیکو بندہ تھا، اس کا دماغ نہیں ٹھیک تھا، آپ لوگوں نے اسی کو نبی مان لیا۔ اچھا جی، اب یہ تو آپ کو پتا چل گیا کہ مرزا قادیانی کس خاندان سے تھا، مطلب اپنی ذات بدلتا رہا، ساری زندگی اس نے اپنی ذات بدلی۔ اب جو ذات بدلتا ہے وہ کون ہوتا ہے، اس کے بارے میں مرزا قادیانی کا بیٹا قرآن پاک کی اپنی کی ہوئی تفسیر صغیر صفحہ نمبر 763 میں قرآن پاک کی آیت اتلم بعد ذالک زنیم کی تفسیر کرتے ہوئے لکھتا ہے کہ قرآن پاک میں زنیم کا لفظ جس کے معنی ہوتے ہیں کہ وہ شخص جو کسی قوم کا فرد تو نہیں مگر اپنے آپ کو اس کی طرف منسوب کرتا ہے، مفردات ہم نے اس کا ترجمہ خدا کا بندہ ہو کر شیطان سے تعلق رکھتا ہے کیا ہے، یعنی وہ تو خدا کا مگر اپنے آپ کو منسوب بتوں کی طرف کرتا ہے۔ کہتا ہے زنیم کا مطلب قرآن پاک میں جو آیت آئی ہے اتلم بعد ذالک زنیم، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بندہ جو کسی قوم سے نہ ہو لیکن اپنی نسبت اس قوم کی طرف کرے، وہ ہے زنیم، اس کا مطلب ہے اتلم بعد ذالک زنیم۔ اس کا مطلب ہوا کہ مرزا قادیانی زنیم ہے، قرآن پاک کی جو آیت ہے اتلم بعد ذالک زنیم، اس کا مصداق مرزا قادیانی ہے۔ اب یہی آیت مرزا قادیانی اپنی کتاب روحانی خزائن جلد 3 صفحہ نمبر 116 پر لکھتا ہے کہ فلا تطیع المکذبین ودوا لو تدہن فیدہنون ولا تطیع کل حلاف مہین ہماز مشاء بنمیم مناع للخیر معتد اثیم اتلم بعد ذالک زنیم سنسمہ علی الخرطوم۔ ان آیات میں اتلم بعد ذالک زنیم جو آیت آئی ہے، اس میں لفظ زنیم کا مطلب مرزا قادیانی کے بیٹے نے یہ کیا کہ زنیم سے مراد وہ شخص ہے جو کسی قوم سے نہ ہو لیکن اپنی نسبت اس قوم کی طرف کرے۔ اس کا مطلب مرزا قادیانی زنیم ہوا، اور زنیم کا ترجمہ جب مرزا قادیانی نے کیا تو زنیم کا ترجمہ کرتے ہوئے مرزا قادیانی لکھتا ہے اور ان سب عیبوں کے بعد ولد الزنا بھی ہے، مطلب زنیم کا مطلب ہے ولد الزنا، جو حلال زادہ نہ ہو، ان قریب ہم اس کے اس ناک پر جو سور کی طرح بہت لمبا ہو گیا داغ لگا دیں گے۔ زنیم کا ترجمہ مرزا قادیانی نے یہ کیا، تو نتیجہ یہ نکلا کہ مرزا قادیانی کسی ایک قوم سے نہیں تھا، کسی ایک ذات سے نہیں تھا، اور جو کسی ایک قوم کسی ایک ذات سے نہ ہو، کسی ایک کاسٹ سے اس کا تعلق نہ ہو، مرزا قادیانی کے بیٹے کے نزدیک وہ زنیم ہے۔ اور زنیم کا ترجمہ کرتے ہوئے مرزا قادیانی لکھتا ہے کہ زنیم کا مطلب ہے حرام زادہ، ولد الزنا۔ تو ثابت کیا ہوا کہ مرزا قادیانی اپنی تحریر کے مطابق ولد الزنا تھا، حرام زادہ تھا۔ تو مرزائیو، کیا تم ایک حرام زادے کو اپنا نبی مانتے ہو؟ کچھ شرم کرو، یہ بات کسی مولوی ملا مفتی کی نہیں بلکہ مرزا قادیانی کی ہے۔ سوچو اور سمجھو۔ آج کی ویڈیو مکمل ہوئی، آئندہ ملیں گے نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔